جو हमारा नया पोर्टल जो पाकिस्तानी वजारत मजहबी उमूर और पाकिस्तानी फेडरल मिनिस्ट्री ऑफ IT ने मिलकर इस साल बनाया है, वो है hajj.mora.gov.pk hajj.mora.gov.pk। तो आप अपने मोबाइल में, अपने कंप्यूटर में, अपने लैपटॉप में ये लिंक खोलेंगे तो नया वाला पोर्टल खुल के आपके सामने आ जाएगा। अब जैसे ही नया वाला पोर्टल आपके सामने आएगा तो इसमें लॉगिन का ऑप्शन आएगा और इसमें साइन अप का ऑप्शन आएगा। क्योंकि आप फर्स्ट टाइम इस पोर्टल में आ रहे हैं तो आपको साइन अप के ऑप्शन में जाना होगा। साइन अप के ऑप्शन में जब आप जाएंगे तो साइन अप के ऑप्शन के अंदर आपको आपका मुकम्मल नाम, आपका कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर, आपका ईमेल एड्रेस जो एक्टिव हो, आपका वो मोबाइल नंबर जो आपकी सिम पर रजिस्टर्ड हो और पोर्ट नहीं किया हुआ हो, यानी कि अगर आपका यूफोन की सिम थी 0333 की तो बाद में वो यूफोन ही हो, उसको आपने जोंग या मोबिलिंग में कन्वर्ट नहीं किया हो, और उसके बाद कोई खुफिया पासवर्ड जो आप इस पोर्टल का बनाना चाहते हैं वो अपने पास लिख के पहले से रख लें। ये याद रखिएगा कि पासवर्ड कम से कम 8 कैरेक्टर का बनाएं। पासवर्ड में स्मॉल लेटर, कैपिटल लेटर दोनों की कम्बिनेशन होनी चाहिए, गिनती की कम्बिनेशन, न्यूमेरिक कॉम्बिनेशन भी होनी चाहिए, और कम से कम 1 या 2 स्पेशल कैरेक्टर भी होने चाहिए उसके अंदर। इससे आपका पासवर्ड सिक्योर रहेगा और कोई भी शख्स आपके पासवर्ड को हैक नहीं कर सकेगा। तो जब आप ये पूरा का पूरा फॉर्म फिल कर लेंगे तो फॉर्म फिल करने के बाद आप इसको साइन अप का बटन दबा दीजिए। जैसे ही आप साइन अप का बटन दबाएंगे तो ऑटोमेटिकली ये आपको आपके पोर्टल में ले जाएगा। आपके पोर्टल में आप देखेंगे तो इस टाइम क्योंकि आपने फर्स्ट टाइम साइन अप किया तो ये खाली नज़र आ रहा होगा। इसमें ये उल्टे हाथ पे जो 3 डॉट नज़र आ रहे हैं आपके मोबाइल के अंदर, इसको आप खोलेंगे तो ये लेफ़्ट मेन्यू खुल जाएगा। लेफ़्ट मेन्यू में हमारे पास 3 ऑप्शंस हैं, एक है न्यू एप्लीकेशन, एक है माई एप्लीकेशन, एक है प्रोफाइल। अगर आप प्रोफाइल में जाएंगे तो वहाँ पर आपने जो अपना प्रोफाइल अभी भी बनाया था जिसमें आपने अपना नाम, CNIC नंबर, ईमेल एड्रेस, सेल नंबर लिखा था वो नज़र आ रहा होगा। अगर आप चाहें तो उसमें कोई एडिटिंग करना तो आप एडिटिंग कर सकते हैं। अगर शनाख्ती कार्ड नंबर लिखने में या ईमेल एड्रेस लिखने में कोई गलती हो गई है तो आप इसको यहाँ से दुरुस्त कर सकते हैं। अगर आप अपना पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, तब्दील करना चाहते हैं, तो पासवर्ड और कन्फर्म पासवर्ड में आप अपना पासवर्ड लिखेंगे तो वो आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। इसके बाद आप सबमिट चेंजेस करेंगे तो ये आपका प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा। अब इसके बाद हम दोबारा वही 3 डॉट जो उल्टे हाथ पे लेफ्ट स्क्रीन पे हैं हमारे पास, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे स्क्रीन के, इस पे हम क्लिक करेंगे तो लेफ्ट मेन्यू खुल जाएगा। अब जब लेफ्ट मेन्यू खुलेगा तो अब हम आएंगे न्यू एप्लीकेशन के अंदर। ये न्यू एप्लीकेशन के ज़रिए से हम अपने हज की रजिस्ट्रेशन फार्म भरने जा रहे हैं। जब आप न्यू एप्लीकेशन में आएंगे तो ये थोड़ा सा तवील फार्म है। इसमें सबसे पहले आप ये सिलेक्ट करेंगे कि प्लेस ऑफ डिपार्चर, किस एयरपोर्ट से आप हज के लिए सफ़र करेंगे। इसमें वो तमाम एयरपोर्ट्स लिस्टेड हैं जिनके ज़रिए से हज की फ़्लाइटें जाएंगी, तो आप इसमें से कोई सा भी एयरपोर्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका मतलूबा एयरपोर्ट इसमें शामिल नहीं हो तो जो भी करीब तरीन एयरपोर्ट आपको नज़र आ रहा है आप उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद पैकेज आप सिलेक्ट कीजिए कि आप क्या चाहते हैं, लॉन्ग या शॉर्ट। ये इन्फॉर्मेशन आप बाद में तब्दील भी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप चाहते हैं कि जी मैं मिसाल के तौर पर पहले मैंने फार्म भरा था कराची से लेकिन अब मैं इस्लामाबाद से ट्रैवल करना चाहता हूं तो ऐसा भी हो सकता है। इसके साथ साथ अगर आप ये कहते हैं कि जी मैंने पहले लॉन्ग किया था अब मैं शॉर्ट करना चाहता हूँ तो ऐसा भी, जब आप हज का पैसे देंगे, जिस टाइम हज का एप्लीकेशन फार्म भरेंगे उस टाइम हो सकता है। ये रजिस्ट्रेशन फार्म है, ये एप्लीकेशन फार्म नहीं है। रजिस्ट्रेशन फार्म में चेंजिंग हो सकती है, एप्लीकेशन फार्म में चेंजिंग होना मुश्किल है। इसके बाद आ जाएगा ग्रुप साइज। अब आप ये बताइए कि आप कितने लोग हज का सफ़र करना चाहते हैं। आप अकेले करना चाहते हैं तो यहाँ पे 1 सिलेक्ट कर लीजिए। आप मिसाल के तौर पर मियाँ बीवी 2 शख्स सफ़र करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे 2 सिलेक्ट कर लीजिए। अगर आप एक फैमिली हैं, 4 या 5 लोग हैं तो आप यहाँ पे 4 या 5 का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप ये बताइए कि आप यहाँ पर सरकारी हज स्कीम में सफ़र करने के ख्वाहिशमंद हैं या प्राइवेट, और उसके बाद आगे आप ये बताएंगे कि आप कौन से साल में सफ़र करना चाहते हैं। तो जाहिर सी बात है कि अभी हम 2027 की रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो 2027 सिलेक्ट कर लेंगे। इससे आगे हम ये बताएंगे कि आपका फ़िक़्ह क्या है, क्योंकि अगर कोई फ़िक़्ह हनफिया के हैं, अगर कोई असना अशरी फ़िक़्ह के हैं तो उनको उनके मुताबिक सहूलियत मुहैया की जाएंगी। तो अगर आप यहाँ सिलेक्ट कर लेंगे तो आपको जब आप हज का फार्म भरेंगे तो आपको वहाँ पे मिना में, आरफा में आपके हिसाब से सहूलियत मुहैया की जाएंगी। अब इसके बाद नीचे पर्सनल इन्फॉर्मेशन, ये ज़ाती मालूमात से आपका हज का फार्म शुरू हो रहा है। ये बिल्कुल सिंपल है। आपका शनाख्ती कार्ड नंबर क्या है, आपका सर नेम और गिवन नेम क्या है। ये मैंने पहले भी ग्रुप्स के अंदर हम बात चला चुके हैं कि जब आप पासपोर्ट बनाएं तो मेक श्योर करें कि गिवन नेम और सर नेम दोनों खाने आपके भरे हुए हों। अगर आपका पासपोर्ट नहीं बना हुआ है तो आप अपने नाम को 2 हिस्सों में तोड़ के गिवन नेम और सर नेम के खाने में डाल दीजिए। इसके बाद फादर नेम या हस्बैंड नेम के खाने के अंदर अपना, अगर आप खातून हैं शादीशुदा हैं तो अपना हस्बैंड नेम रख दीजिए जो आपके शनाख्ती कार्ड पे या आपके पासपोर्ट पे लिखा हुआ है। अगर आपके
شناختی کارڈ یا پاسپورٹ پہ فادر نیم لکھا ہوا ہے تو آپ فادر نیم لکھ دیجیے. اپنی ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کر لیجیے. یہاں پر ڈیٹ آف برتھ سلیکٹ کرنے کے بعد آگے آپ کے پاس جو آپشن آئیں گے اس کے اندر آپ کے پاس آپ کی ایج یہ آٹومیٹکلی کیلکولیٹ کر کے بتا دے گا. آپ کی جینڈر آپ نے سلیکٹ کرنی ہے. آپ کا شادی ازدواجی حیثیت آپ کی کیا ہے, آپ شادی شدہ ہیں یا غیر شادی شدہ ہیں. تعلیمی قابلیت آپ کی کیا ہے یہ آپ کو یہاں پہ بتانی ہوگی. اور تعلیمی قابلیت سے جب ہم آگے چلیں گے تو اس کے بعد آپ کا وہ موبائل نمبر جو آپ کی سم پر رجسٹرڈ ہو اور پورٹ نہیں کیا ہوا ہو. اس چیز کا اچھے سے خیال رکھیے گا. جب آپ نے سم خریدی تھی تو مثال کے طور پر وہ یو فون سے تھی اور بعد میں اگر آپ نے اس کو زونگ یا جاز میں کنورٹ کر لیا تو وہ نمبر استعمال نہ کیجیے گا. اس کے بعد آپ اپنا وہ ایکٹیو ای میل ایڈریس دیجیے جس کے اوپر کمیونیکیشن ہو تو آپ تک آتی رہے. اس کے بعد اپنا مکمل رہائشی پتہ لکھ دیجیے جو آپ کے شناختی کارڈ کے حساب سے لکھا ہوا ہو. اور اگر آپ کا موجودہ پتہ سیم ہے تو سیم ایز ریزیڈینشیل کر دیں. اگر آپ کا الگ ہے تو آپ اپنا الگ پتہ لکھ دیجیے. یہاں پر اپنا صوبہ سلیکٹ کریں. آپ کی صوبے کے اندر ڈسٹرکٹ کیا ہے وہ سلیکٹ کیجیے. ڈسٹرکٹ کے اندر تحصیل کیا ہے وہ سلیکٹ کیجیے. اس کے بعد نیچے آپ کے پاس آپشن آئے گا کہ آپ نے اپنا شناختی کارڈ کی فرنٹ سامنے والی سائڈ کی تصویر آپ نے اپنے موبائل کے کیمرے سے کھینچ کے اور سسٹم میں اپلوڈ کرنی ہے. اور اس کے بعد اس میں آپشن آئے گا کہ شناختی کارڈ کی پیچھے والی سائڈ کی تصویر آپ نے کھینچ کے سسٹم میں اپلوڈ کرنی ہے. جب یہ دونوں کر لیں گے تو پھر اس کے بعد آپ کے پاس آپشن آئے گا کہ آپ اپنے چہرے کی تصویر کھینچ کے سسٹم میں اپلوڈ کریں گے. آپ میک شور کیجئے گا کہ آپ کے پیچھے وائٹ یا پلین بیک گراؤنڈ ہو, پردہ یا ٹیکسچر نہیں ہو, روشنی اچھی طرح واضح ہو اور آپ کا چہرہ تصویر میں بالکل صاف اور واضح نظر آ رہا ہو. کسی قسم کا چشمہ یا ٹوپی آپ نے نہیں پہنی ہوئی ہو. اگر آپ خاتون ہیں تو آپ میک شور کیجئے گا کہ جیسا مکمل حجاب کی طرح ہم اپنا دوپٹہ لپیٹتے ہیں اس طرح مکمل آپ نے دوپٹہ لپیٹا ہوا ہو اور اس کے حساب سے آپ تصویر کھینچ کے سسٹم میں اپلوڈ کر دیں. اپلوڈ کرنے کے بعد جب آپ سبمٹ کریں گے تو آپ کے پاس ایک میسیج آ جائے گا حج پی ڈی رجسٹریشن سبمٹڈ اور اس کے آگے آپ کا حج آئی ڈی آ جائے گا. ٹھیک ہے جی, یہ آپ اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر کے بھی رکھ لیجئے اور یہاں پہ سسٹم کے اندر آپ کا یہ ریکارڈ رہے گا تو آپ دوبارہ اس کو گیٹ بھی کر سکتے ہیں. اب نیچے آپ دیکھیں گے تو آپ کی پوری انفارمیشن آ رہی ہوگی. اس کو آپ اسکرول رائٹ کریں گے, پکڑ کے آپ اس کو سیدھے ہاتھ پہ لے کے جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو الگ الگ اس میں آپشنز نظر آئیں گے. ان آپشن کے اندر اسٹیٹس آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کا اسٹیٹس سبمٹڈ ہو چکا ہے. اگر آپ اپنی انفارمیشن کو دیکھنا چاہتے ہیں تو شو کے آپشن پہ آ جائیں گے تو آپ کو انفارمیشن نظر آ جائے گی. اگر آپ اپنی انفارمیشن کو ایڈٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو آپ ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں. اس میں ایڈٹ میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ 10 دفعہ بھی ایڈٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ اپنا گروپ لیڈر چینج کرنا چاہتے ہیں, جیسے مثال کے طور پر پہلے آپ نے اپنے والد کو گروپ لیڈر بنایا تھا, بعد میں آپ چاہتے ہیں کہ میں خود گروپ لیڈر بن جاؤں, والد ایجڈ ہیں اور میں خود سارے معاملات کو سنبھالوں گا, تو آپ گروپ لیڈر چینج کر کے خود کو بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ اکیلے ہیں تو آپ خود ہی گروپ لیڈر ہوں گے. اس کے بعد جب آپ اپنی شو انفارمیشن میں آئیں گے تو آپ کو وہاں پہ گروپ کی ساری انفارمیشن آپ کو نظر بھی آ رہی ہوں گی اور اس کے ساتھ ہی آپ کو ایڈٹ کا آپشن بھی آ رہا ہوگا اور پرنٹ کا آپشن بھی آ رہا ہوگا. ایڈٹ میں اگر آپ جائیں گے تو آپ اس ساری انفارمیشن کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. اور آپ نیچے جائیں گے تو نیچے آپ کو اس کے اندر ہی جتنے بھی ممبرز ہیں وہ نظر آ رہے ہوں گے, ان کی ڈیٹیل نظر آ رہی ہوگی اور اس کے آگے بھی ایڈٹ کا آپشن ہے. جیسے ہی آپ ایڈٹ کا بٹن دبائیں گے تو وہی ساری انفارمیشن جو آپ نے لکھی تھیں وہ ساری نظر آ جائیں گی. اس کو آپ اپنی مرضی سے ایڈٹ کر کے سیو کر سکتے ہیں. اگر تصویر دوبارہ اپلوڈ کرنی ہے تو تصویر دوبارہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. یہ سب کچھ کرنے کے بعد آپ دوبارہ پیچھے آئیے اور پرنٹ کا بٹن دبا دیجئے. جب آپ پرنٹ کا بٹن دبائیں گے تو جیسے ہی آپ کو اسکرین نظر آ رہی ہے اس طریقے سے آپ کو اپنا حج کا ایک فارم نظر آئے گا. اس کی پورے فارم کی PDF بنا کے اپنے موبائل میں سیو کر لیجئے. اگر آپ کے پاس پرنٹ کا کوئی آپشن پرنٹر موجود ہے تو پرنٹ کر لیجئے, ورنہ موبائل میں PDF بنا لیں. الحمدللہ رب العالمین, آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ کی رجسٹریشن مکمل ہو گئی ہے. کسی بھی قسم کا کوئی سوال ہو تو ہمارے واٹس ایپ گروپس کے ذریعے سے آپ سوالات پوچھ سکتے ہیں. ہماری ٹیم آپ کے ساتھ موجود ہے جو آپ کے رجسٹریشن کے عمل کو آسان بنانے میں آپ کے ساتھ رہے گی. ہم سب دعا گو ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو ہر سال حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.